बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपको अपने इस चैनल जिसका नाम है बेसिक पाकिस्तानी लैंग्वेज इन उर्दू, इसमें खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सब अल्लाह ताला के फजल और करम से खैर आफियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ पैदा करे, आमीन। नाज़रीन, ये रिक्वेस्टेड वीडियो है। मुझे मेरे एक सब्सक्राइबर हैं उबैद सलीम साहब, उन्होंने रिक्वेस्ट की थी। एक और सब्सक्राइबर हैं, मुझे उनका नाम याद नहीं और मैं नोट भी नहीं कर पाया, उसके लिए मैं उनसे माजरत कर चाहूंगा। तो उन्होंने कहा था कि जिसको क्रॉस FIR कहते हैं, इस पर मैं वीडियो बनाऊं। तो मैंने एक कोशिश की है। इस कोशिश को जानने के लिए चलते हैं अगली स्लाइड पर। नाज़रीन, जब दो ग्रोहों या दो आदमियों में कोई लड़ाई झगड़ा हो जाए जिसमें जिस्मानी ज़रबात इंजरीज आए, तो इनमें से कोई एक पुलिस स्टेशन जाकर और अपनी इंजरीज दिखाकर इब्तिदाई इतलाई रिपोर्ट दर्ज करवाए और दूसरा शख्स ये समझ रहा हो, दूसरा ग्रोह ये समझ रहा हो कि आपसी मामला है और ये जो मुझे शदीद जख्म आए हैं, सुलह सफाई हो जाएगी। लेकिन ऐसा ना हो, वो ए जो है पार्टी ए है वो थाने चले जाए और पार्टी बी है जो वो थाने ना जाए। समझ रहे हो कि चलो कोई आर्बिट्रेटर आ जाएगा और सुलह सफाई हो जाएगी। तो मैं ये कहूंगा उस दूसरे शख्स को, दूसरी पार्टी को भी, अगर उसे इतला मिले तो उसे भी पुलिस स्टेशन जाकर FIR दर्ज करवानी चाहिए, जिसे क्रॉस FIR कहते हैं। जो उन्होंने FIR दर्ज करवाई हो उसके अगेंस्ट जो FIR दर्ज करवाई जाए वही हो, वो क्रॉस FIR होती है। और आपको मैं बताता रहता हूँ, काफी वीडियोस में बताया कि ये क्रिमिनल प्रोसीजर कोड जो है, ज़ाब्ता फौजदारी है, जो उसकी दफा 154 के तहत FIR दर्ज की जाती है। यहाँ पर मैं नाज़रीन आपको एक एग्जांपल दे दूं। फर्ज करें एक शख्स है, उसका B से झगड़ा हो गया, जो शिद्दत इख्तियार कर गया है, तो B ने उसको राड से मारा और उसका बाजू जो है वो फ्रैक्चर हो गया, और उसने पत्थर से मारा जिससे B का सर जो है वो फट गया और उसका बाजू फ्रैक्चर हुआ, वो थाने चला गया, और उसका सर फटा, वो थाने नहीं गया और वहीं पे बैठा इंतजार करता रहा कि चलो सुलह सफाई हो जाएगी। लेकिन जब उसे पता चला तो उसे भी जाना चाहिए ताकि वो भी बताए और FIR दर्ज करवाए, ताकि मामला जो है वो, पहली बात तो ये कि इसको लड़ाई झगड़ा करना जो अच्छी बात नहीं है। दूसरा ये कि अगर हो जाए तो उसको सुलह सफाई से हल कर लेना चाहिए, रंजिशें खत्म कर देनी चाहिए। तो नाज़रीन, FIR तभी दर्ज होती है जब उसकी शर्त ये होती कि वो जो जुर्म हुआ है वो काबिल दस्तअंदाजी पुलिस हो। मैंने नाज़रीन वीडियोस जो बनाई थी जो इंजरीज के हवाले से थी, जिस्मानी ज़रबात के हवाले से, आप उसको देख सकते हैं, जो मैंने 2 दिन पहले अपलोड की है। नाज़रीन, यहाँ पर मैं आपको एक बात बता दूं कि जितनी जल्दी हो FIR दर्ज करवाएं, वरना बहुत से शकूक व शुबहात पैदा होंगे और आपकी इब्तिदाई इतलाई रिपोर्ट दर्ज नहीं होगी, जिसको FIR कहते हैं, वो दर्ज नहीं होगी। और नाज़रीन, आपको ये बताता चलूं कि FIR जो है ये इंसाफ की पहली कड़ी होती है और इसी की बेस पे आगे सारा केस चलना होता है, इन्वेस्टिगेशन भी इसी पर हो रही होती है। तो चलते हैं मजीद जानने के लिए क्रॉस FIR को, जिसे काउंटर FIR कहते हैं, अगली स्लाइड पर। नाज़रीन, यहाँ पर मैं आपको ये भी बता दूं कि ऐसी FIRs की तफ्तीश एक ही तफ्तीशी अफसर करेगा, यानी कि जो दोनों को जो क्रॉस FIRs, जो काउंटर FIRs दर्ज करवाई गई हैं, उनकी इन्वेस्टिगेशन के लिए एक ही सेम जो तफ्तीशी IO होगा, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर होगा, वो उसकी इन्वेस्टिगेशन करेगा और एक ही अदालत में, सेम अदालत में ये दोनों केसेस अगर आगे भेजने वाले हुए तो वो एक ही अदालत में जाएंगे। नाज़रीन, यहाँ पर मैं क्रॉस काउंटर FIR को दर्ज करने के बारे में एक केस राज का हवाला दे रहा हूं। ये है सेकंड FIR could be registered as counter version क्रॉस केस। ये किसमें फैसला हुआ है? ये YLR जर्नल है, लॉ जर्नल है, 2018 का है और उसका सफा नंबर
1906 بھی ہے۔ تو ناظرین ایک واقعہ یہاں پر بتاتا چلو، ایک مظلوم لڑکی تھی ناظرین، ڈیرہ اسماعیل خان کے ایک گاؤں گارا متا میں ایک واقعہ پیش آیا تھا جس میں ایک 16 سالہ لڑکی کو زد و کوب کیا گیا اور بہنا کر کے گھمایا گیا تھا۔ اس بیچاری کے والدین کے خلاف جھوٹی کراس FIR بھی درج کروا دی گئی تھی جو بعد میں کینسل کروا دی گئی تھی۔ پولیس کی اس وقوع کی تفتیش کے لیے پولیس کی 3 ٹیمیں بنائی گئی تھی۔ یہ واقعہ جب میڈیا میں آیا تو تب لوگ اس کے پیچھے پڑے اور دیکھیں مظلوم نے FIR درج کروائی ہے، ظلم ہوا اس کے ساتھ، اور جو ظالم ہے وہ بھی مظلوم بن گیا اور اس نے بھی کراس FIR درج کروا دی ہے۔ تو یہاں پر 8 مشکوک آدمیوں کو گرفتار کر لیا گیا تھا اور اس مقدمہ کا مرکزی ملزم، میں اسے مجرم کہوں گا جس نے یہ جرم کیا تھا، فرار ہو گیا تھا۔ اس مقدمہ کی تفتیش سپرنٹینڈنٹ آف پولیس نے بھی کی تھی۔ ناظرین یہ سب بتانے کا مقصد یہ ہے کہ کراس FIR وہ لوگ بھی کٹوا سکتے ہیں جو ظالم ہوتے ہیں۔ مظلوم کو تو FIR درج کروانے کے لیے استغاثہ کا سہارا لینا پڑتا ہے جس کو ہم لوگ پرائیویٹ کمپلینٹ کہتے ہیں۔ تو ناظرین یہاں پر میں بتاتا چلوں کہ جو چیف جسٹس صاحب نے 22A اور 22B جو تھی اس کو بحال کر دیا ہے۔ تو ناظرین میں یہاں پر آپ کو ایک لڑائی کا واقعہ بتا دوں کہ 2 گروہوں کے درمیان لڑائی ہو گئی۔ ایک گروہ نے دوسرے گروہ کو کافی زخمی کر دیا۔ جو زخمی ہوئے تھے پہلا گروہ تھا وہ تھانے FIR درج کروانے چلے گئے۔ جب دوسرے گروہ کو پتا چلا تو وہ بھی تھانے پہنچے تو انہوں نے پولیس والوں سے پوچھا کہ ہم کیا کریں، وہ تو زخمی نہیں ہوئے تھے اور ان پر وہ کیس بڑا بنتا تھا۔ تو پولیس والوں نے انہیں بتایا کہ اگر آپ بھی FIR درج کروانا چاہتے ہیں اور طبی معائنہ کروانا چاہتے ہیں جس کو ہم لوگ ملاحظہ کہتے ہیں تو اپنے کسی بندے کو زخمی کریں۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ زخم کیسے لگانا ہے۔ اس گروہ کے ایک بندے نے اپنے سر پر بلیڈ سے شدید قسم کا زخم کیا اور اس طرح FIR درج کروا دی، یعنی کہ کراس کاؤنٹر FIR درج کروا دی۔ تو ناظرین اسی طرح ہماری برادری کے بھی کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ بھی بڑے لوگوں کو بڑے الٹے سیدھے مشورے دے دیتے ہیں، اسی طرح پولیس والے وہ بھی بڑے مشورے دے دیتے ہیں جس کی میں نے یہ آپ کو ایک مثال دی ہے۔ ناظرین میں زیادہ یہاں پر آپ لوگوں کا وقت نہیں لوں گا کیونکہ ویڈیو لمبی ہو جاتی ہے، پھر لوگ کہتے ہیں اتنے منٹ آپ نے فضول ضائع کیے، اتنے منٹ کی ویڈیو کام کی تھی۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، زندہ رہے تو پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں ملیں گے۔ تو جو لوگ میرے چینل پر پہلی دفعہ آئے ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ میری آنے والی ویڈیوز ان کو آسانی سے ملتی رہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ تعالیٰ آپ کا، میرا اور میرے پیارے پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔